इलेक्शन लड़ सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। ये सिंबल जो है मैं चाहूंगा कहना, सिंबल का मैं कहना चाहूंगा कि सिंबल एक पॉलिटिकल पार्टी, एक सियासी जमात की जान होती है। और आर्टिकल 17 जो हमारा है आइन का, उसमें कहा गया है और सुप्रीम कोर्ट की उस पे जजमेंट्स भी हैं कि ये जो सिंबल है ये एक बुनियादी हक है, एक पॉलिटिकल पार्टी का भी, उसके मेंबरान का भी, उसके सपोर्टर्स का भी और उसके जो करोड़ा वोटर्स हैं उनका भी। तो आज हाई कोर्ट ने उस बुनियादी हक को पूरा करते हुए ये हुक्म फरमा दिया है कि सिंबल वैट का पीटीआई का ही है और पीटीआई को रिस्टोर कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह। एक मिनट बाद में जी सर। बिस्मिल्लाह। लेग साइड प्लीज। अल्हम्दुलिल्लाह, आज पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई के खिलाफ, पीटीआई के सिंबल और इलेक्शन के खिलाफ, पीटीआई के पाकिस्तान में 70% सपोर्टरों के खिलाफ जो साजिश हो रही थी, अल्हम्दुलिल्लाह आज उस साजिश पे आखिरी केल अदलिया ने लगा दी है। वो साजिशें खत्म हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट ने सिंबल रिस्टोर नहीं किया, बल्कि 25 करोड़ आवाम का इतिमाद अदलिया पे रिस्टोर किया है। ये वही वाहिद अदलिया है जिस पे हमेशा हमें इतिमाद रहा है कि हम अदलिया के पास जाएंगे, हम कानूनी आईनी जंग लड़ेंगे। हमारे साथ ज्यादतियां हो रही है, हमें दीवार के साथ लगाया जा रहा है, लेकिन हमने बारहा कहा था कि हमें अदलिया पे एतमाद है, हर जज पे एतमाद है और इंशाल्लाह अदलिया इंसाफ करेगी। और आज अदलिया ने इंसाफ कर लिया है। पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम की जो एतमाद है बहाल कर दिया। आज अदलिया का हम बहुत मशकूर है। आज अली साहब ने 4 घंटे खड़े होकर के आप लोगों सबके सामने 4 घंटे पे अदलिया ने उसकी हेयरिंग की है। हर शिक अदालत ने देखी है कि इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर सस्टेनेबल नहीं था, लिहाजा वो ऑर्डर सस्पेंड हो गया और हमारा बेट रिस्टोर हो गया। और इलेक्शन कमीशन को ऑर्डर हुआ कि हमारा सर्टिफिकेट फौरन वेबसाइट पे आप चढ़ा दें। जी रिलीफ मांगा था वो आपको मिले, अब डीबी के पास केस लगेगा क्या? अगर वो इस फैसले को ही उड़ा देती है और फिर जो है इलेक्शन कमीशन का फैसला बहाल होता है तो फिर आप लोग क्या करें? जी देखिए, वो तो आप बात दुरुस्त कह रहे हैं कि अभी इंटरिम स्टेज है और अभी आगे बड़े मराइल हैं और भी, और डीबी सुनेगी, पूरा अपना फिर फैसला करेगी। लेकिन जिस तरह आपने देखा, पता नहीं आपने मेरी बहस सुनी थी कि नहीं, हमने 4 घंटे के दलाइल दिए और एक एक चीज बताई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर क्यों गैर आईनी है, क्यों कानून के खिलाफ है। और जज साहब का आपने कमेंट भी सुना, बार बार उन्होंने, जज साहब ने पूछा वो दूसरे वकला से, और मैं तो सरप्राइज्ड हूं कि परेशान भी हूं और हैरान भी हूं कि वो हुकूमत के वकील भी खुद आ गए उधर। उनसे पूछा कि आप ये बताएं कि कहां से ये पावर और ताकत आई इलेक्शन कमीशन की कि वो इंटरनल जो इलेक्शन है, इंट्रा पार्टी इलेक्शंस किसी पार्टी के, वो किस शिक के तहत, किस इलेक्शन एक्ट की शिक के तहत उन्होंने ये फैसला किया है। उनके पास जवाब नहीं था और काफी उन्होंने कोशिश की लेकिन कोई उनको नहीं नजर आया। उसके अलावा अदालत ने बड़ी बार पूछा कि आपकी 170 से ज्यादा जमातें हैं, आपने कौन सी जमात पीटीआई के अलावा किस जमात के खिलाफ ऐसी कार्रवाई की। बल्कि जब ये जिक्र हुआ तो मैंने कहा अदालत से कि ये सवाल मैंने इलेक्शन कमीशन को भी पूछा था और इलेक्शन कमीशन ने मजाकिया तौर पे मुझे ये कहा था कि आपकी स्पेशल पार्टी है इसलिए हम आपको इतना गौर से देख रहे हैं। देखो एक मिनट मैं इसके साथ एग्री करता हूँ। एक मिनट जरा सुनिए, एक मिनट सुन लिया करें। देखो इस जजमेंट की जिस तरह अली साहब फरमा रहे हैं, इस जजमेंट इस सस्पेंशन वाला ऑर्डर है, इसकी बहुत ज्यादा एक जरूरत थी। आपको मालूम है कि सारे नॉमिनेशन पेपर फाइल हो चुके थे और कल से स्क्रूटिनी का अमल शुरू हो चुका था। हमने अपने प्रायोरिटी लिस्ट जमा करवाई थी। मेरे दस्तखतों से जब प्रायोरिटी लिस्ट चली गई तो बलूचिस्तान में एक्सेप्ट हुई, सिंध में वो एक्सेप्ट हुई, केपीके में वो एक्सेप्ट हुई, पंजाब वालों ने उसको पास रोका और जो लिस्ट इशू करके दे दिया तो सारे पॉलिटिकल पार्टीज का नाम आया, पर पीटीआई का नाम उन्होंने विथहोल्ड कर दिया कि हम आपके जितने भी प्रायोरिटी लिस्ट के उम्मीदवारान हैं हम उनकी स्क्रूटनी नहीं करेंगे।
اب یہ 227 سیٹ سے ان کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے صدر کے انتخاب میں، وزیر اعظم کے انتخاب میں، وزیر اعلیٰ کے انتخاب میں اور یہ اسپیکروں کے انتخاب میں. اس لیے الحمدللہ یہ ہم اس پروسیس سے باہر نہیں ہوئے، الحمدللہ یہ بڑا ضروری تھا. یہ بتائیں کہ پشاور کی مختلف وکلاء تنظیموں کی جانب سے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور ججوں کے خلاف احتجاجی مظاہرے کی ایک مخصوص جماعت کو ریلیف دیا جا رہا ہے، آپ کیا جی دیکھیں میرا تو یقین ہے کہ کوئی انسٹیٹیوشن ہو، کوئی عدالت ہو، چھوٹی سے چھوٹی عدالت، بڑی سے بڑی عدالت، الٹیمیٹلی فائنل فیصلہ انصاف اور قانون کے مطابق ہوتا ہے. آپ کو اس میں شک نہیں ہونا چاہیے اور یہی میں بار بار اپنی قوم کو بھی بتاتا ہوں، بار بار میں یہی التجا کرتا ہوں کہ ہمیں یقین رکھنا چاہیے اپنے آئین میں اور قانون میں. ایکسپیرینس آپ دیکھیں گے میرا پچھلے 2 سال جو ہوئے ہیں، کم از کم 22 کیسز میں آپ کو گنواتا ہوں مختلف عدالتوں سے، چاہے لاہور ہائی کورٹ ہو، چاہے سپریم کورٹ ہو، چاہے اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، وہاں سے اور اب پشاور ہائی کورٹ بھی، وہاں سے فیصلے ہم نے آئین اور قانون کے مطابق کیے ہیں. چاہے وہ ڈیفیکشن کلوز کی ججمنٹ ہو، چاہے وہ پنجاب اسمبلی کو ریسٹور کرنے کی ججمنٹ ہو، چاہے وہ جو الیکشن سمبلز کی ججمنٹ آ جائے یہ اس وہ ہو. عدالتیں ہمیشہ فیصلہ کرتی ہیں انصاف کے مطابق، اس لیے ایسی کوئی اگر بات کرتا ہے تو غلط بات کرتا ہے. جی بولیے. دیکھو یہی طریقہ کار ہوتا ہے، عدلیہ یہی آرڈر پاس کرتی ہے. انٹرم آرڈر جب آپ ایشو کرتے ہیں تو اس کا ایک اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد بھی ہوگا. الحمدللہ اگر عدالت پرائما پیشی اس بات پہ پہنچی ہے، بظاہر جس کو پرائما پیشی کو اردو میں کیا لفظ کہتے ہیں، وہ اگر بظاہر اگر عدالت اس نتیجے پہ پہنچی ہے کہ یہ آرڈر سسٹینیبل نہیں ہے، ہمیں کبھی امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ نیکسٹ ڈیٹ پہ انشاءاللہ یہ آرڈر ہی ختم ہو جائے گا اور ہم کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. موشن کا کیس تھا، عدالت نے بھی کہا صرف آپ لوگوں نے آرگیو کرنا تھا، نوٹس ہونے تھے، سسپینڈ ہونا تھا، لیکن اٹارنی جنرل بھی جو ہے ایڈیشنل پیش ہوا، ایک درخواست گزار کا وکیل پیش ہوا، الیکشن کمیشن کا وکیل بھی آیا. الیکشن کمیشن کے وکیل کو دوپہر کو ہم نے صبح ہی بلکہ اپنی پٹیشن کی کاپی دے دی تھی، انہوں نے خود چوز کیا نہیں آنے کا. بدقسمتی سے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خلاف بات نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میں جیسا میں نے کہا انسٹیٹیوشن کے خلاف بات نہیں کرتا، لیکن اس کیس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے لگتا ہے جس طرح کہ وہ مخالف ہیں. یہ نہیں لگتا کہ جس طرح وہ ایک منصف کے طور پہ انہوں نے فیصلہ کیا، ایک مخالف کے طور پہ کیا. اور آج جس طرح دوسری جماعتوں کے لوگ آ کے جو لائرز تھے آ کے بحث کر رہے تھے اور اس طرح حکومت کے لائر بحث کر رہے تھے، وہ لگتا یہ تھا کہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ مل کے پی ٹی آئی کے خلاف ہیں. تو یہ تاثر نہیں ملنا چاہیے، ان کو انڈیپینڈنٹ ہی رہنا چاہیے، آزاد ہی رہنا چاہیے. الیکشن کمیشن سے ہم استدعا ضرور کریں گے کہ کائنڈلی میک شیور کرے کہ الیکشن فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو. الیکشن کمیشن پہ ہم نے ہمیشہ سے اعتماد کیا اور جب اعتماد کیا پیش ہوئے. الیکشن کمیشن نے جو کچھ مانگا ہم نے اس کو پرووائڈ کیا اور علم کیا، بٹ ہمارے اعتماد کو ٹیس پہنچا اور وہ انصاف نہیں کیا، ہمارے ساتھ ڈسکرمنیشن کی گئی. ہمارے کیس کو اسی طرح سے دیکھا گیا جس طرح کبھی بھی 175 پولیٹیکل پارٹی کا کیس نہیں دیکھا گیا تھا. اگر ہماری جگہ کوئی اور ہوتا تو آج ان سے استعفے کا بھی مطالبہ کرتے. کے پی کے عوام کی اور پاکستانی عوام کو میرا خیال ہے اب ہم مبارکباد دیتے ہیں.